अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, काजी फैज़ ईसा ने हस्ब साबिक़, हस्ब आदत, हस्ब रवायत एक बार फिर अपनी मुनाफ़िक़ाना तबीयत के मुताबिक दो तीन शगुफ़े छोड़े हैं, जिसमें सबसे पहले कि मैं यहाँ इंसाफ़ के लिए बैठा हूँ। तारिक मतीन भाई ने बहुत अच्छा जवाब दिया कि आप इंसाफ़ के लिए नहीं, तहरीक इंसाफ़ के लिए बैठे हैं। और ये बात सच भी है कि काजी फैज़ ईसा को बिठाया ही तहरीक इंसाफ़ को बर्बाद करने के लिए था। तमाम अदालतों ने बल्ले के हक़ में फ़ैसला दे दिया, लेकिन ये काजी फैज़ ईसा ही था जिसने अपने आकाओं के हुक्म पर बल्ला ले लिया, यानी तहरीक इंसाफ़ से बल्ला छीन लिया और पूरी कोशिश की कि इस इलेक्शन से किसी तरीक़े से तहरीक इंसाफ़ को बाहर किया जाए। लेकिन इसको इदराक ही नहीं था कि तहरीक इंसाफ़ कहीं ज़ोर से दोबारा उभर कर सामने आएगी और जिनका ये पपट बन के सुप्रीम कोर्ट में बैठा हुआ है वो तमाम जमातें ज़ीरो हो जाएंगी, उनकी सियासत दफन हो जाएगी। इसको ये बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। अच्छा, दूसरा शगुफ़ा इसने छोड़ा कि तनकीद ज़रूर करें लेकिन अल्फाज और इखलाक का ख़्याल रखें। पहली बात तो काजी फैज़ ईसा से ये पूछना है कि पागल कुत्ता किस डिक्शनरी में आता है कि ये इखलाकी लफ्ज़ है, किस डिक्शनरी में आता है कि ये बहुत अच्छे अल्फाज में इसका शुमार होता है। फ़र्ज़ कर लीजिए, एक लम्हे के लिए सोच लीजिए कि चार लोग मिल के अगर आपको कहें कि आप पागल कुत्ता हैं, तो ज़रा सोचिए कि आप पर क्या बीतेगी और आपके इमेज पर क्या ठेस लगेगी, है ना। जब आप दूसरों के लिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, सोशल मीडिया के लोगों को ये कहेंगे कि पागल कुत्ता या इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, तो जवाब में आपको इखलाकियात पर मबनी कोई जवाब मौसूल नहीं होगा। हुज़ूर, पहले अपने गिरेबान में झांकिए, फिर अगली बात कीजिए। तीसरा शगुफ़ा ये कि डॉलर कमाने के लिए यूट्यूबर झूठ बोलते हैं। काजी फैज़ ईसा, मेरा फिर आपसे एक सवाल है कि सच बोलकर लंदन में कौन से अपार्टमेंट बनाए जा सकते हैं? तुम और तुम्हारी पूरी फैमिली सारी ज़िंदगी की तनख्वाहें इकट्ठी कर लो, जो कि तुम्हारी हैसियत, औकात, तालीम से कहीं ज़्यादा वो तनख्वाहें हैं। लेकिन चलिए मान लेते हैं कि आप पाकिस्तान में इंसाफ़ करने के लिए बैठे हैं, आपको इससे भी ज़्यादा तनख्वाह दे दी जाए, मुझे एतराज़ नहीं है। लेकिन अगर आप इंसाफ़ करें तो मैं इस हक़ में हूँगा कि अगर आपकी तनख्वाहें डबल कर दी जाएँ लेकिन आप सच बोलें तो। सिर्फ़ इतना बता दीजिए कि आपकी सारे टेन्योर की तनख्वाहें इकट्ठी कर ली जाएँ, तो क्या आप लंदन में महंगे इलाके में एक अपार्टमेंट भी ख़रीद सकते हैं? ऐसा नहीं हो सकता कि आपके पास दो दो अपार्टमेंट हों, आप उसकी रसीदें ना दे सकें, आप उसकी मनी ट्रेल ना बता सकें कि ये आपने अपार्टमेंट लिए कैसे। तो कौन सा इखलाकी जवाज़, ये बताइए। लंदन में रहने वालों से पूछिए, उनकी उम्रें गुजर जाती हैं एक अपार्टमेंट ख़रीदने के लिए। मॉर्गेज पे एक अपार्टमेंट लेते हैं, 25-25 साल उसकी इक़सात अदा करते हैं और जब तक किस्तें ख़त्म होने पे आती हैं, बीमारियां लग चुकी होती हैं, लोग बीमार हो चुके होते हैं, सिर्फ़ उनकी औलादें उस अपार्टमेंट को एंजॉय करती हैं। ये बड़ी तल्ख़ हकीकत है। पूछिए लंदन वालों से, बल्कि यूरोप में रहने वालों से, अमेरिका, कनाडा से, आपको ये इतनी आसानी से अपार्टमेंट कैसे मिल गए? क्यों झूठ बोलते हो काजी फैज़ ईसा? काजी फैज़ ईसा, तुम इस सदी के और पाकिस्तान की तारीख़ के सबसे बदतरीन चीफ़ जस्टिस हो। वो इससे पहले जस्टिस मुनीर का नाम आता था, लेकिन तुम मुनीर को भी मात दे गए। वो भी कब्र में बैठा खुश हो रहा होगा कि शुक्र है मेरे से ऊपर भी कोई बंदा आया है। तुम्हारी वजह से पाकिस्तान की अखलाकियात का, पाकिस्तान के कानून का, पाकिस्तान के आइन का जनाजा निकल गया है। किस अखलाकियात की बात करते हो यार? काजी फैज़ ईसा, तुमने अगर एक्सटेंशन ले ली तो इसका मतलब ये होगा कि तुम लंदन प्लान का बाकायदा हिस्सा थे और तुम गद्दार पाकिस्तान में शामिल थे और तुम्हारा शुमार फिर गद्दार पाकिस्तान में होगा और तुम पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। तुम्हें अपने मुल्क की वक़ार अज़ीज़ नहीं है, तुम्हें अपने मुल्क की इज़्ज़त अज़ीज़ नहीं है, तुम्हें अपनी एक्सटेंशन अज़ीज़ है, ताकि तुम मज़ीद अपार्टमेंट लंदन में बना सको और माल मता ले सको। अपनी उम्र देखो और अपनी हरकत देखो, कितना जी लोगे? और मुझे सिर्फ ये बताओ, 10-15 साल और जी लोगे, लेकिन हराम की कमाई के साथ और हराम के ओहदे के साथ। दुनिया भर में जहाँ भी जाओगे तुम्हारी नस्लें भी गालियाँ खाएंगी। जिस मुल्क में भी जाके रहोगे, उन्हीं अपार्टमेंट में रहोगे। तो नवाज़ शरीफ का ज़रा सोच लिया करो कि जिन अपार्टमेंटों को वो ओन नहीं करता था, उन अपार्टमेंट्स में जाके जब वो रहा तो फिर नीचे दिन रात उसको गालियाँ पड़ती थी और अभी भी पड़ती हैं। तुम्हारा शुमार भी उन्हीं लोगों में होगा जिनको फिर उन्हीं अपार्टमेंट के नीचे खड़े होकर लोग गालियाँ दे रहे होंगे, और तुम डिज़र्व करते होगे इस चीज़ के लिए। लिहाजा 1.5 महीना रह गया तुम्हारी इस नौटंकी के लिए,
مہربانی کرو اگر اس سے پہلے ریزائن دے کے چلے جاؤ تو تمہاری تھوڑی بہت عزت بچ جائے گی میرے نزدیک۔ چلیے اگلی خبر پر آتے ہیں۔ آج کے اس ولاگ میں دو ہی لوگ میرا موضوع ہوں گے، ایک کے لیے میں نے بات کر لی قاضی فیض عیسیٰ کے حوالے سے، اور دوسرے کے لیے میں اب بات کرنے جا رہا ہوں اور اس کا نام ہے فضل الرحمان۔ فضل الرحمان بظاہر اس وقت اپوزیشن بینچ پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ فضل الرحمان کا ماضی اٹھا کے دیکھیں تو فضل الرحمان نے ساری زندگی مفادات کی سیاست کی ہے اور بلیک میلنگ کی سیاست کی ہے۔ بلیک میل کیا ہے ہمیشہ اپنے مفادات کے لیے، ٹھیک ہے؟ ابھی بھی وہ بلیک میلنگ کی ایکسٹریم پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ میرے نزدیک میں فضل الرحمان پہ بھروسہ نہیں کرتا۔ فضل الرحمان قابل اعتماد شخصیت کا نام ہی نہیں ہے۔ فضل الرحمان ابھی تو کہہ رہے ہیں کہ میں ووٹ نہیں دوں گا اس ایکسٹینشن کے لیے جو کہ اگلی ہونے جا رہی ہے۔ خالی قاضی فیض عیسیٰ کی ایکسٹینشن نہیں ہونی، اس کے بعد کچھ اور لوگ بھی تقاضا کریں گے اپنی ایکسٹینشن کے لیے۔ لہٰذا اگر قاضی فیض عیسیٰ کی ایکسٹینشن ہوتی ہے تو باقی بھی ہو جائیں گی، اور اگر قاضی فیض عیسیٰ کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی تو پھر باقی بھی خلل میں ہی سمجھے ان کو۔ فضل الرحمان کسی صورت بھی اپنے مفادات کا سودا نہیں کرتے، یعنی اس کے اگینسٹ نہیں جاتے۔ ابھی بھی وہ جو تقریریں فرما رہے ہیں بظاہر تو لگ رہا ہے کہ وہ ہیرو بننے جا رہے ہیں۔ اگر کہیں کو ضمیر ان کا تھوڑا سا اندر سے ان کو ہلا رہا ہے کہ خدا کا واسطہ ہے عمر کے اس حصے میں کچھ تو سچ بول لو، عالم دین بھی کہلاتے ہو، حالانکہ عالم دین والی کوئی بات تو نہیں ہے اس شخص میں، کبھی بھی علمیت کی بات نہیں کی، کبھی اسلام کی، کبھی بھی دین کی بات نہیں کی، ساری زندگی سیاست میں گزری ہے اور باقی بھی سیاست میں ہی گزرے گی۔ اور سیاست کو بھی کبھی انہوں نے مسیحائی کے طور پر استعمال نہیں کیا، انہوں نے ہمیشہ اپنے اور اپنے خاندان کے مفادات کے لیے استعمال کیا ہے۔ جو لوگ قاضی فضل الرحمان کو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کے آئین کے لیے، پاکستان کے قانون کے لیے آواز اٹھائیں گے، تو مجھے تو نہیں لگتا۔ اگر آپ اعتماد کر سکتے ہیں تو ضرور کیجیے۔ میں اس بارے میں آپ کے سامنے تو ظاہر ہے میں حائل نہیں ہو سکتا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ فضل الرحمان آئین و قانون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ فضل الرحمان ابھی بھی دیکھیے ان کے بیٹے ہوٹل میں بیٹھ کے خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں اور فضل الرحمان پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے تقریریں فرماتے ہیں۔ تو یہ دوہرا معیار آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے۔ 4 وزارتیں اور 1 گورنرشپ، اور حسن ایوب جیسے غلیظ صحافی کے بقول کہ گورنر راج لگا دیا جائے کے پی کے میں۔ آپ حسن ایوب تمہارے منہ میں خاک، میں اس سے زیادہ اور کیا کہوں۔ تم ویسے ہی 2 ٹکٹوں کی مار بھی نہیں نکلے، تم 2 ٹکٹیں مل جاتی تو اس وقت تم زمین آسمان ایک کر رہے ہوتے عمران خان کے حق میں، لیکن ٹکٹ نہیں ملے تو اب ظاہر ہے بکواس کرنا تمہارا حق بھی ہے اور تمہارا فرض بھی ہے، کیونکہ ظاہر ہے اب دوسری طرف سے تمہیں لفافے لمبے لمبے ملتے ہیں۔ تم ہو وہ لوگ جن کے لیے علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ یہ دلال صحافی ہیں۔ بالکل صحیح کہا تھا علی امین گنڈا پور نے۔ تمہارے سمیت بہت سے لوگ ہیں جو اس وقت صحافت سے زیادہ دلالی کر رہے ہیں، ان میں ابصار عالم بھی شامل ہے، مرتضیٰ سولنگی بھی شامل ہے، ٹھیک ہے، ان میں عمران شفقت بھی شامل ہے، ان میں رضوان رضی بھی شامل ہے۔ کس کس کا میں نام لوں، میں تو روز ہی نام لیتا ہوں، اور وہ پھپے کٹنیاں بھی شامل ہیں۔ مجھے غلیظہ فاروقی ہی یاد آتا ہے تو غریدہ فاروقی، اور وہ دوسری وہ بین سلیم۔ ان سب کو ملا کر کے آپ لوگ صحافت کا جو بیڑا غرق کر رہے ہو، تم لوگوں کی وجہ سے جینون صحافیوں سے بھی نفرت ہو گئی ہے لوگوں کو، یہ وہ تم ہو۔ اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ جو جینون صحافی ہیں وہ تم لوگوں کا بائیکاٹ کیوں نہیں کرتے، اور تم ہی وہ صحافی ہو جو فیصل ووڈا جیسے ایم اے بکواسیات کو اب ساتھ بٹھا کے روز بیٹھ جاتے ہو، اور فیصل ووڈا یہ منہ سے یہ جملہ بولتا ہے کہ فیض حمید اور عمران خان کو پھانسی ہو جائے گی، تمہارا باپ بھی اس کو پھانسی نہیں دے سکتا۔ فیصل ووڈا کو جو اسکرپٹ دے دیا جاتا ہے وہ جبراً اس کو چینلز پہ بٹھایا جاتا ہے، ورنہ بہت سے صحافی تو اس کو بٹھانا بھی نہیں چاہتے، لیکن ایک فون کال آتی ہے اور پھر فیصل ووڈا کو بٹھا کر اس کو کہا جاتا ہے کہ لو یہ اسکرپٹ ہے بیٹھ کے پڑھ دو، اور وہ پڑھ دیتا ہے۔ خیر، بیچ میں آج میں لانا نہیں چاہتا تھا فیصل ووڈا کو۔ فضل الرحمان قابل اعتبار آدمی نہیں ہے۔ اگر اس بار فضل الرحمان یہ اننگ اچھی کھیل گئے، قانون و آئین کے حق میں کھیل گئے، عوام کے حق میں کھیل گئے، تو یقین کیجئے میں فضل الرحمان کو سیلوٹ کروں گا۔ ورنہ اگر اس بار بھی اس شخص نے کمپرومائز کیا تو فضل الرحمان کے لیے جو مغلظات پھر میں بکوں گا وہ بھی آپ کے سننے کا لائق ہوں گی۔ اس سے زیادہ میرا خیال ہے کہ آج کے ولاگ میں اور میں کیا بات کروں، بہت سی باتیں ہیں جو کرنے والی ہیں۔ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اجازت دیجیے۔